दुनिया का कोई भी मुल्क कितना भी ज़्यादा खूबसूरत है, खूबसूरत तरीन है, पाकिस्तान किसी भी मुल्क से कम नहीं। ये महज जज्बाती तौर पर बात नहीं की जा रही, बल्कि शवाहिद यही बताते हैं पाकिस्तान में ऐसे ऐसे खूबसूरत मकामात हैं जो दुनिया के किसी हिस्से में नहीं है। उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान की खूबसूरती इसलिए भी है दुनिया के मुकाबले में कहीं ज़्यादा है कि दुनिया के मुमालिक में ऐसा नहीं है। बहुत से मुमालिक ऐसे हैं जहाँ पे 2 मौसम है, 1 मौसम है, पाकिस्तान में 4 मौसम है। यही वजह है कि पाकिस्तान दुनिया के किसी भी मुकाबले में ज़्यादा हसीन है, खूबसूरत है, दिलकशी रखता है, दिलचस्पियां रखता है। ये अलग बात है कि पाकिस्तान के अब तक कई मकामात ऐसे हैं जिनको दरियाफ्त नहीं किया गया। दरियाफ्त ना किए जाने का मतलब यह है कि अभी तक वो सयाहों की नजरों से ओझल हैं। पाकिस्तान के पास वो सब कुछ है जो किसी भी मुल्क को सियासी जन्नत बना सकता है। चारों मौसम है, बहते दरिया हैं, नील समंदर है, तवील साहिली पट्टियां हैं, बर्फपोश पहाड़ हैं, सुनहरी रेगिस्तान, खामोश सहराएं, घने जंगलात और ज़मीन के सीने में छुपे हीरे जवाहरात और सोने की कानें, ये सब इसी धरती का हिस्सा हैं। ये ज़मीन से रोज़रखेज़ नहीं, दास्तानों से भी मामूर है। साल्ट रेंज कलर कहार के करीब 12 किलोमीटर तक फैला दिल फरेब मंजर, जहाँ पहाड़ अपनी खामोश अजमत के साथ खड़े हैं और उनकी चोटियों पर तारीख ने अपने नकूश सबत कर रखे हैं। इन्हीं पहाड़ी सिलसिलों पर कदीम मंदिर आज भी इस्तादा माजी की गूंज सुनाते हैं। लाहौर की तरफ से जाएं या इस्लामाबाद की समत से आएँ, बलकसर मोटरवे को खैरबाद कहकर मगरब की समत रुख करें तो चांदी किलोमीटर के बाद तरफ का मैदानी इलाका शुरू हो जाता है। एक ऐसा खिता जो हुस्न, तारीख और सुकून को एक ही सांस में समेटे हुए है। ये सरसब्ज मैदान आजकल सरसों के खेतों से मुज़य्यन है। कहीं सब्ज रंग की चादर बिछी है, कहीं जर्दी सूरज से आंख मचोली खेलती है, फूलों की खुशबू हवा के साथ सफ़र करती है और खुली सड़क मुसाफिर को जैसे दावत देती है कि आओ कुछ देर ठहरो, इस मंजर को महसूस करो। तरफ बजाते खुद सिर्फ एक कस्बा नहीं बल्कि तारीख और विरसे का जिंदा इस्तियारा है। यही खारज़म शाह की मशहूर बाउली मौजूद है और कुछ फासले पर किला बनारस अपनी शिकस्ता दीवारों के साथ माजी की कहानी सुनाता है। बाउली बरलबे शाहरा आज भी इसी शान से खड़ी है जैसे वक्त ने इसे छुआ तक ना हो। यही वो मकाम है जहाँ से सी पैक की मोटरवे का आगाज़ होता है और मुसाफिर को दाऊद खैल और कालाबाग की समत ले जाती है। ये सफ़र अपने अंदर एक मुनफरिद नज़ारा रखता है। पहाड़ों को चीर कर बनाई गई मोटरवे, दोनों जानिब बुलंदोबाला चट्टानें और उनके दरमियान बल खाती लहराती शाहरा, कभी ऊपर उठती कभी नीचे उतरती जैसे फितरत के सीने पर लकीर खींच दी गई हो। ये शुमाली इलाका जात की तरह एक तरफ खाई और दूसरी तरफ पहाड़ का सफ़र नहीं बल्कि पहाड़ों के दरमियान तराशी गई एक राह है, शाहरा है, रास्ता है जो हुस्न और इंजीनियरिंग का हसीन इम्तिजाज पेश करती है। तरफ की बात करें तो इसके नाम के पीछे भी एक कहानी है। तरफ का उर्दू में मतलब है छलांग, जबकि पंजाबी में इसे धड़क भी कहते हैं। रवायत है कि यहाँ मौजूद बाउली खारज़म शाह के घोड़ों के पानी पीने के लिए बनाई गई थी। ये एक गहरा कुआं है जिसकी तह तक जाने के लिए सीढ़ियाँ तराशी गई हैं और हैरत अंगेज तौर पर ये आज भी इसी हालत में महफूज है। घोड़े इन्हीं सीढ़ियों से उतरकर पानी पिया करते थे। आज भी लोग इस बाउली को देखने आते हैं और हैरत के साथ इस दौर की जहानत और तामीर को सराहते हैं। दाऊद खैल हसीन नज़ारों की ऐसी सरजमीन है जो अब तक बहुत से लोगों के इल्म से ओझल रही है। यहाँ तारीखी मंदिर मौजूद है और टूरिज्म डेवलपमेंट कारपोरेशन पंजाब का रिजॉर्ट भी जो दरिया सिंध के किनारे पर एक नहायत खूबसूरत मकाम पर कायम है। कालाबाग का कस्बा भी यहीं करीब है और यूं ये पूरा खिता तारीख, कुदरत और सकाफत का हसीन संगम बन जाता है। माड़ी की नमक की कानें भी इसी खिते का हिस्सा हैं जहाँ कुदरत ने जैसे अपने खजाने खुले दिल से लुटा दिए हों। यहाँ पहाड़ के अंदर भी नमक है और पहाड़ के बाहर भी सफेद शफाफ क्रिस्टल जैसा नमक भी यहाँ पे मौजूद है और वो पिंक साल्ट भी, जिसे दुनिया हमारी नमक के नाम से याद करती है। मुझे खुद देखकर और जानकर हैरत हुई कि माड़ी से भी पिंक साल्ट यानी गुलाबी नमक निकलता है। पाकिस्तान इन खुशकिस्मत मुमालिक में शामिल है जहाँ नमक की फरावानी है, जबकि
دنیا کے کئی ممالک اس نعمت سے قلت کا شکار ہیں۔ نمک کا استعمال کہاں نہیں ہوتا؟ کھانوں میں، ادویات میں، صفائی ستھرائی میں، گوشت اور سبزیوں کو دھونے میں، ہر جگہ نمک ہماری زندگی کا لازمی جزو ہے۔ جاپان میں تو غسل کے بعد پنک نمک کی ٹکیا جسم پر پھیرنے کا رواج ہے۔ اگر حکومت اس شعبے میں سنجیدگی سے منصوبہ بندی کرے تو صرف نمک کی برآمدات سے سالانہ 40 ارب ڈالر تک زر مبادلہ حاصل کیا جا سکتا ہے۔ اسی علاقے میں کالا باغ ڈیم کی سائٹ بھی موجود ہے۔ 1975 میں ڈیم کی تعمیر کے لیے یہاں مشینری لا کر رکھی گئی تھی۔ وقت گزرتا گیا، فیصلے نہ ہو سکے اور وہ مشینری وہیں رہ گئی۔ وہاں رہائشی عمارتیں بن چکی ہیں، دفاتر موجود ہیں جو سائیں کر رہے ہیں۔ یہ منظر بھی دیکھنے کے لائق ہے کہ کس طرح خوابوں کی مشینری وقت کی گرد میں دب کر سسک رہی ہے۔ کالا باغ قصبہ خود بھی ایک تاریخ سمیٹے ہوئے ہے۔ یہاں کا گیسٹ ہاؤس تاریخی حیثیت اختیار کر چکا ہے۔ نواب کالا باغ ملک محمد امیر خان کا تعلق بھی اسی شہر سے تھا۔ مغربی پاکستان کے گورنر رہے دنیا کی نامور شخصیات یہاں آتی رہی۔ ملکہ وکٹوریہ یہاں قیام پذیر رہی، ملکہ الزبتھ بھی یہاں ٹھہری، شہنشاہ ایران بھی اس گیسٹ ہاؤس میں مہمان بن چکے ہیں۔ یہ گیسٹ ہاؤس بورڈ والا بنگلہ بھی کہلاتا ہے کیونکہ یہاں ایک قدیم اور گھنا بورڈ کا درخت موجود ہے جو خود بھی ایک تاریخ کا گواہ ہے۔ اس گیسٹ ہاؤس میں دلکشی کا ایک نشہ ہے۔ داؤد خیل سے اس گیسٹ ہاؤس تک جانے والا پل بھی اپنی نوعیت میں منفرد ہے جس پر سے صرف چھوٹی گاڑیاں ہی گزر سکتی ہیں۔ جناب راج ایک دفعہ یہاں آنے والے کو پھر دافتے نظارہ دیتا ہے۔ داؤد خیل کے گرد و نواح میں اس کے علاوہ بھی کئی تاریخی مقامات موجود ہیں جو عام سیاح کی نگاہ سے اوجھل رہے ہیں۔ ان مقامات کو دیکھنے اور محفوظ انداز میں دریافت کرنے کے لیے ٹورزم ڈیولپمنٹ کارپوریشن پنجاب موجود ہے جس نے یہاں دریائے سندھ کے کنارے ایک خوبصورت ریزارٹ قائم کیا ہے جس سے انڈس ریزارٹ کا نام دیا گیا ہے۔ یہ ریزارٹ اپنی جگہ ایک مکمل تجربہ ہے۔ دلکش ماحول، بہترین کمرے اور وہ تمام سہولتیں جو کسی معیاری ریزارٹ یا گیسٹ ہاؤس کا تقاضا ہوتی ہیں۔ قوس قزح کے رنگ لیے ہوئے نمل جھیل بھی یہاں سے دور نہیں ہے۔ ہم نے شدید سردی کے موسم میں یہاں کا وزٹ کیا، اس کے باوجود یہاں کی فضا نہایت خوشگوار محسوس ہوئی۔ ریزارٹ کے اندر زپ لائن، بچوں کے جھولے، سوئمنگ پول اور کشتی رانی کے لیے کشتیاں موجود ہیں۔ ریزارٹ کی بات کریں تو یہ چاند کے مہینے کے آخری دن تھے، 28 رجب تھی، اور آخری دنوں میں آپ کو پتا ہے کہ چاند کی کیا کیفیت ہوتی ہے۔ چاند پچھلی رات کو ہی تھوڑا سا نکلتا ہے اور رات کے پہلے پہر ہم نے یہ دیکھا کہ تھوڑی دیر کے لیے لائٹ بند ہوگی۔ اچانک سے آسمان کی طرف دیکھا تو ستارے جھلملاتے ہوئے نظر آئے اور یوں لگ رہا تھا کہ جیسے کہکشائیں رقص گناہ ہوں، اور دور پار سے شہاب ثاقب بھی دو اس طرح سے ٹوٹتے ہوئے نیچے گرے، برق گراتے ہوئے برق رفتاری سے نیچے گرتے چلے گئے۔ یہ وہاں کے نظارے ہم نے دیکھے جو کہیں اور نہیں دیکھے گئے۔ یہ یہیں کا خاصہ ہے اسی علاقے کا، یا پھر کہیں اور بھی ایسا ہوتا ہے؟ بہرحال ہوتا ہوگا، لیکن ایسا میں نے پہلی مرتبہ وہاں پہ دیکھا تھا۔ اگر ساتھ کوئی ماہر گائیڈ ہو تو اس وزٹ کا لطف کئی گنا بڑھ جاتا ہے۔ ہمارے ساتھ اشفاق خان تھے، ایک ایسے گائیڈ جو دنیا گھوم چکے ہیں اور پاکستان کے خوبصورت اور تاریخی مقامات کے چپے چپے سے واقف ہیں۔ وہ TDCP کے ڈپٹی مینیجر بھی ہیں۔ وہ جس انداز میں مقامات کی تاریخ بیان کرتے ہیں، تجربات شیئر کرتے ہیں اور منظر کو لفظوں میں ڈھالتے ہیں، اس سے سفر کا لطف دوبالا نہیں بلکہ سے بالا ہو جاتا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ TDCP کے پاس کوئی ایسا گائیڈ ہو جو اس لطف کو چوبالا بھی کر دے۔ بہرحال TDCP کی طرف سے جس طرح سے پاکستان کے ایسے مقامات کو دریافت کیا جا رہا ہے، یہ اپنی مثال آپ ہے۔ TDCP ایسے مقامات پر رسائی کو بالکل آسان بناتی ہے اور اس کی جو خدمات ہیں وہ دیگر کے مقابلے میں کہیں زیادہ ہیں، اور ان کے پیکج اس لیے بھی سستے ہیں، کافی زیادہ دیگر کے مقابلے میں سستے ہیں، کیونکہ یہ سرکاری محکمہ ہے، سرکاری کارپوریشن ہے۔ اس کے پاس جدید ترین گاڑیاں ہیں اور ایسی گاڑیاں ان کے پاس ہیں جیسی کسی سفارتخانے کے لیے استعمال ہوتی ہیں، یا پاکستان میں دوسرے ممالک کے سفارتخانے ہیں وہ گاڑیاں استعمال کرتے ہیں، یا پھر پاکستان کے بڑے بڑے محکمے اپنے سرکاری مہمانوں کے لیے گاڑیاں فراہم کرتے ہیں۔ اسی طرح سے TDCP کی سروسز بھی دیگر کے مقابلے میں کہیں زیادہ بہتر ہیں کیونکہ یہ ایک سرکاری ادارہ ہے۔ جیسا کہ بتایا کہ اشفاق خان اس کے ڈپٹی مینیجر ہیں، جبکہ اس کے مینیجنگ ڈائریکٹر ہیں عاصم رضا صاحب، اور اس محکمے کی وزیر مریم اورنگزیب صاحبہ ہیں، جبکہ مریم نواز شریف پنجاب کی وزیر اعلیٰ، وہ براہ راست اس محکمے کی اس شعبے
शोबे की निगरानी करती हैं। यहाँ पे आपके गोशगुजार ये बात भी करनी है कि जब से ये कारपोरेशन मार्ज वजूद में आई है उसके बाद से अब तक ये कारपोरेशन ही चली आ रही है। हालांकि जो इसकी खिदमत हैं, जो इसका एतमाद है, जो इसकी तरफ से काम किया जाता है, जो इसकी कारकर्दगी है, वो इसकी मुतकाजी है कि इसको कम से कम अथॉरिटी तो बना दिया जाए। अगर ऐसा होता है, इसको अथॉरिटी बना दिया जाता है, तो ये फिर इसकी परफॉर्मेंस का बेहतरीन एतराफ़ हो सकता है। तो नाज़रीन, आखिर में चलते चलते ये भी आपको बताते चलें कि ये हमने TDCP की खिदमत के हवाले से वीला खसूसी तौर पर बनाया है। जिस तरह से हम लोग वहाँ पे गए, मीडिया के लोग गए, उन्होंने वहाँ पे क्या कुछ देखा, इस पर बाद में बात करेंगे। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।